मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल याजूज माजूज का मैंने वाक़या आप लोगों को बताया। इसके अलावा कल मैंने हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के बारे में भी आप लोगों को बताया, और साइरस आज़म जो था उसका भी मैंने आपको बताया। उसमें कहा कि किस इलाकों में फतेह हासिल की, वो सब मैंने आपको बताया। इसके अलावा छोटा मुख्तसर सा मैंने हिस्सा आप लोगों को दीवार चीन का भी बताया, और याजूज माजूज के बारे में भी बताया कि क्या है, उनकी नस्ल क्या है, क्या वाक़यात है, क्या हालात है, मैंने सब आपको बताया। आज का जो मेरा मौजू है वो है याजूज व माजूज की हलाकत और बर्बादी। जब याजूज व माजूज अपने शर व फसाद से तमाम अहले ज़मीन को नुकसान पहुंचा लेंगे और दूसरी तरफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ कोहे तूर में मौजूद होंगे, उसकी अपने रब से दुआ करेंगे और अल्लाह ताला मुसलमानों की दुआ को कबूल फरमा लेंगे, और याजूज माजूज पर अज़ाब इलाही आ पहुंचेगा, जिसके सबब वो तमाम के तमाम एक लख ही मर जाएंगे। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से इस बात का पता चलता है। हज़रत नूह इस बिन समान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके मुसलमान साथी कोहे तूर में मौजूद होंगे और उनका सामान नोश खत्म हो जाएगा, हत्ता कि एक बैल का सर 100 दिनार से बेहतर होगा। चुनांचे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी अल्लाह ताला से इस मुसीबत से निजात के लिए दुआ करेंगे। अल्लाह ताला याजूज माजूज पर एक अज़ाब भेजेगा, इनकी गर्दनों में एक कीड़ा पैदा फरमा देगा, जिससे वो सारे के सारे इस तरह एकदम मर जाएंगे जिस तरह एक आदमी मरता है। इसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी कोहे तूर से वापस तशरीफ ले आएंगे, लेकिन ज़मीन पर एक बलशत हर जगह याजूज माजूज की लाशों से खाली नहीं पाएंगे, जिनसे बदबू और सड़ें आ रही होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके असहाब फिर अल्लाह ताला की तरफ रुजू फरमाएंगे, यानी दुआ करेंगे। अल्लाह ताला ऐसे परिंदे भेजेगा जिनकी गर्दनें बड़े ऊँटों के बराबर होंगी। वो परिंदे इनकी लाशों को उठाकर ले जाएंगे और जहाँ कहीं अल्लाह ताला का हुक्म होगा वहाँ लेकर फेंक देंगे। फिर अल्लाह ताला ऐसी बारिश बरसाएगा जो हर घर और खैमे तक पहुँचेगी और ज़मीन को धो डालेगी, यहाँ तक कि इसे किसी बाग की मालिनी बदबू से पाक और साफ कर देगी। एक और रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याजूज व माजूज जमीन में मौजूद हर शख्स को हलाक कर डालेंगे, सिर्फ वही बचेगा जो किसी किले में पनाह गुजार होगा। जब याजूज व माजूज जमीन वालों की हलाकत से फारिग हो जाएंगे तो आपस में एक दूसरे से कहेंगे कि अब सिर्फ वही लोग बचे हैं जो किलों में हैं या आसमान वाले रह गए हैं। वो अपने तीर आसमान की तरफ चलाएंगे तो वो खून का आलूदा होकर वापस आएंगे। वो कहेंगे कि हमने आसमान वालों से भी राहत हासिल कर ली है। ये बात मैंने कल आप लोगों को वैसे भी बताई थी कि वो तीर एक आसमान की तरफ फेंकेंगे, फिर अल्लाह ताला उस तीर को खून आलूद से भर देगा और वापस लौटा देगा। तो वो ये समझ जाएंगे कि हमने जमीन वालों को भी खत्म कर दिया, अब हम आसमान वालों को भी खत्म कर देंगे। अब सिर्फ वही रह गए जो किलों में छुपे हुए हैं या इनका कसारा कर लेंगे, हत्ता कि इनके लिए मुआसरे की मुश्किलात बहुत बढ़ जाएंगी। अभी वो इसी सोच विचार में होंगे कि अल्लाह इस पर एक कीड़ा मुसलत करेगा जो इनकी गर्दनों में पैदा होगा और वो इनकी गर्दनों को तोड़ डालेगा। वो एक दूसरे पर गिरेंगे और मर जाएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथियों में से एक कहेगा काबा कि रब ने इन्हें कत्ल कर दिया है। बाद दूसरे कहेंगे नहीं नहीं, ये हमारे साथ धोखा कर रहे हैं ताकि हम इनकी तरफ निकलें और ये हमें भी इसी तरह हलाक कर दें जिस तरह उन्होंने हमारे भाइयों को हलाक कर दिया है। कहेगा कि तुम मुझे किले का दरवाज़ा खोल दो, मैं बाहर जाकर इनकी खबर लाता हूँ। वो कहेंगे हम नहीं खोलेंगे। वो कहेगा कि मुझे कोई रस्सी दे दो, वो रस्सी के जरिए नीचे उतरेगा तो इन सबको मुर्दा पाएगा। अब याजूज माजूज के बाद ज़मीन में जंगे जदल का खात्मा। जब अल्लाह ताला याजूज माजूज को हलाक कर देगा तो ज़मीन में सिवाय बरक़ात व खैरात हर तरफ फैल जाएगी। इनके दिल आपस में साफ होंगे और जिदल व फितरान और जंगें ख़त्म हो जाएंगी, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की वजाहत इन अल्फाज में फरमाई है। हज़रत सलमा बिन नफ़ील रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि एक मरतबा में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा था कि एक शख्स आया और इसने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, घोड़ों को छोड़ दिया गया है, हथियार रख दिए गए हैं, लोगों का ख्याल है कि अब कोई लड़ाई नहीं होगी और जंगे इख्तिताम पर पजीर हो गई है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने गलत कहा, लड़ाई तो अब आई है, मेरी उम्मत में एक जमात हमेशा ऐसी रहेगी जो अल्लाह के रास्ते में लड़ती रहेगी, इनके मुकाबले इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अल्लाह ताला इनमें से एक गिरोह के दिलों को जिन्हें अल्लाह रिज़्क़ दे रहा होगा टेढ़ा कर देगा। वो जमात क़यामत के कायम होने तक अल्लाह ताला की राह में लड़ती रहेगी। अब
جب یاجوج ماجوج کا خاتمہ ہو جائے گا تو اس کے بعد جو لوگ ہیں نا وہ سچ کی طرف لوٹ جائیں گے اور وہ جس طرح کہ گزشتہ اوراق میں مرقوم چند احادیث سے یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ یاجوج و ماجوج کا جب روح زمین سے خاتمہ ہو جائے گا، اس وقت اللہ رب العزت ایک دفعہ زمین کو بالکل پاک صاف فرما دیں گے، اور جو ان کے اجسام سے پھیلنے والی بدبو کی وجہ سے فضا کافی متاثر ہو چکی ہوگی، اللہ تعالیٰ بارش برسا کر زمین کو متاثرہ شدہ فضا کو خوشبوگوار بنائیں گے۔ زمین سے بنو نوح انسان کا شر و فساد بھی ختم ہو چکا ہوگا۔ اللہ رب العزت بڑے غدیر بندے ہی اس وقت زمین پر زندگی بسر کر رہے ہوں گے، تو اب پھر یاجوج ماجوج کے خاتمے کے بعد لوگ کعبہ بیت اللہ کا حج کریں گے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ اس بات کی تاکید کر رہی ہے۔ حضرت ابو سعد خدری رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خروج یاجوج و ماجوج کے بعد بھی بیت اللہ شریف کا حج اور عمرہ کیا جائے گا۔ یہاں یہ ایک شیوا جہنم لے لیتا ہے کہ صحیح بخاری کی ایک دوسری روایت میں ہے، یہ الفاظ مذکور ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک بیت اللہ کا حج بند نہ ہو جائے۔ یاجوج و ماجوج کی اکثریت جہنم کا ایندھن بنے گی، اور وہ اکثریت کون ہوگی، کیا ہوگی، وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ یاجوج ماجوج کی قوم کا اکثر حصہ اپنی بدعمالیوں کی بنا پر جہنم کا ایندھن بنے گا، اور جو نبی نوح انسان کو انہوں نے اپنے شر و فساد کا نشانہ بنایا تھا، کل روز قیامت ان سے ان اعمال کا پورا بدلہ لیا جائے گا، اور اسی اپنی شر پسندی کی وجہ سے ہر 1000 میں سے 999 آدمی ان میں جہنم میں جائیں گے۔ جیسا میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ 1000 میں سے 999 لوگ جہنم کی آگ میں جلیں گے، ایک بندہ جو ہوگا وہ جنت کی طرف راغب ہوگا۔ اب وہ کون ہوگا، کیا ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، ہم انسان نہیں جانتے۔ 1000 میں سے صرف ایک آدمی کے مقدر میں جنت آئے گی، جیسا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت اپنے پیارے فرمان میں یوں بیان فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا، اے آدم، حضرت آدم عرض کریں گے، میں عطاعت کے لیے حاضر ہوں اور تیار ہوں، تمام بھلائیاں صرف تیرے ہی ہاتھ میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جہنم میں جانے والوں کو الگ نکال دو۔ حضرت آدم علیہ السلام الگ نکال دیں گے، پھر ان میں سے حضرت آدم علیہ السلام 999 لوگوں کو الگ نکال دیں گے، جو بوڑھے بھی ہوئیں گے، بچے بھی ہوئیں گے۔ ان میں سے ایک شخص ایسا ہوگا جو جنت کی طرف راغب ہوگا۔ یہ سارا واقعہ میں نے آپ لوگوں کو یاجوج ماجوج کا بتایا کہ ان کی بربادی کیسے ہوئے گی، کیا ہوا تھا۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کا جو کردار ہے، جو ایک پرسرار شخص کی حیثیت رکھتے ہیں، قرآن پاک کے اندر ان کا باقاعدہ ذکر ہے قرآن پاک میں کہ وہ کون تھے، کیا تھے، اور سورہ کہف میں بھی ان کا ذکر ہے، میں نے آپ لوگوں کو یہ بھی بتایا تھا۔ تو یہ سارے واقعات یاجوج ماجوج کے اوپر تھے کہ وہ کون تھے، کہاں سے آئے تھے، کیا نسل تھی ان کی، کیا تھا، کہاں ان کو بند کیا، کس طرح میں بند کیا، اور کون کون لوگ محفوظ رہیں گے، کون کون یہ رہیں گے۔ اب اس ساری باتوں کا ایک سوال ہے جو میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا اللہ تعالیٰ اس وقت اپنے بندوں کے لیے، اپنے انبیاء کے لیے کیا آسانیاں پیدا نہیں کر سکتا تھا؟ وہ کر سکتا تھا۔ وہ چاہتا تو یاجوج ماجوج میں جو اس نے ان کی گردنوں میں کیڑا پیدا کیا وہ کافی پہلے پیدا کر دیا، تو یہ قتل و غارت نہیں ہوتے۔ لیکن آزمائش، جو کہ میں نے اپنے پچھلے بیانات میں آپ لوگوں کو بتائیے کہ آزمائش ضروری ہے۔ جو آزمائش پہ کھڑا اتر گیا اللہ تعالیٰ کی، وہ یہ سمجھ لو اللہ تعالیٰ کو اس نے پا لیا۔ جو آزمائش پہ کھڑا نہیں اترا وہ اس کے لیے آزمائش سزا بن جاتی ہے۔ یہ حضرت علی کا قول بھی ہے، یہ آپ لوگ پڑھ بھی سکتے ہو کہ کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ سزا اور آزمائش میں کیا فرق ہے، تو انہوں نے کہا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ سزا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے دور کر دے، اور آزمائش وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے۔ ابھی تک کی ویڈیو کے لیے اجازت دی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کل نئی ویڈیو میں حاضر ہوں گا۔ چینل کو سبسکرائب، لائک، کمنٹ لازمی کر دیجیے گا تاکہ میری نئی ویڈیو آپ لوگوں کے سامنے آ جائے، نئی معلومات آپ لوگ حاصل کر سکیں۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔